ये सादत मिली कि हम उस्ताद की रानी का जो मोहम्मद अकरम राणा साहब दावत का खातों में डाल दिया उनकी माहियत में जहाँ पर मजलिस में मौजूद है। अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक हमें जन्नत के अंदर भी और मदीना पाक की वो नोट फिजाओं में इसी तरह इनकी माहियत नसीब फरमाए। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी कुछ शान बयान करना चाहूँगा। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया सहाबाए किराम को लम अज़ल अन तकिलु मिन असलाब अत्ताहिरीन इला असलाब अत्ताहिरात, मैं नेक सुलबों से नेक सुलबों के अंदर मुंतकिल होता चला गया। नूर मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोया यूं देखिए कि ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जितने भी अंबिया आए उन अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम ने जो जो मौजज़ात दिखाए वो इस बात पर दलाल करते थे कि अगर हम ये कर सकते हैं तो आखिरी नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कुछ नहीं कर सकते। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से आपका सिलसिला शुरू हुआ, नूर और मुंतकिल होना शुरू हुआ। आदम अलैहिस्सलाम, आदम अलैहिस्सलाम से शीस, शीस से उनूश, उनूश से कैनान, कैनान से मालकीर, मालकीर से यारत, यारत से इदरीस, इदरीस से मुतवश्रक, मुतवश्रक से लामक, लामक से नूह, नूह से साम, साम से अरफकशद, अरफकशद से हूद, हूद से शालक, शालक से फालक, फालक से अशरू, अशरू से अरउद, अरउद से सुरू, सुरू से नाहूर, नाहूर से तारक, तारक से इब्राहिम, इब्राहिम से इस्माईल, इस्माईल से कईदार, कईदार से अमर, अमर से नास, नास से हमीसा, हमीसा से उदुद, उदुद से अदनान, अदनान से मुआद, मुआद से नजार, नजार से मुजर, मुजर से इलियास, इलियास से मुद्रिका, मुद्रिका से खुजैमा, खुजैमा से किनाना, किनाना से नजर, नजर से मालिक, मालिक से फहर, फहर से गालिब, गालिब से लुई, लुई से काब, काब से मुर्रा, मुर्रा से किनाब, किनाब से कुसई, कुसई से अब्द मनाफ, अब्द मनाफ से हाशिम, हाशिम से अब्दुल मुत्तलिब, अब्दुल मुत्तलिब से अब्दुल्ला और अब्दुल्ला से मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया मुबारक बयान करके मैं इजाज़त चाहूँगा। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया मुबारक बयान करने वाली हस्ती आपके बड़े नवासे इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह तआला है, उन्होंने हुलिया मुबारक बयान किया। आप कहते हैं कान रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फखमन मुखफ्फमन यतलअलु अलवजह तलअलु अलकमर लैलतल बद्र अतवल मिन अलमरबू अक्सर मिन अलमुशज्जब अज़ीम लहा रिजल अशआर इन फरकत हकीकतहु فرقها والا فلا يجاوز شعره شحمه اذنيه اذا هو وفره ازهر اللون باسي الجبين زج الهواجب سوابق في غير قل بينهما عرق يدره الغضب اقنى العينين له نور يعلوه كس اللحية سهل القدين مفلج الاسنان دقيق المسرب وعالي الصدر سواء البطن والصدر عريض الصدر بعيد मुबारक अरबी में बयान किया। आला हज़रत अज़ीमुल बरकत इमाम अहमद रज़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने तर्जुमा किया। किसी ने पूछा आपका सर मुबारक कैसा था, फरमाया जिसके आगे सरे सरवरा हम रहे उस सरे ताज रिफत पे लाखों सलाम। किसी ने पूछा आपकी जबी मुबारक कैसी थी, फरमाया जिसके माथे शफात का सेहरा रहा उस जबीने सआदत पे लाखों सलाम। किसी ने पूछा आपकी रंगत मुबारक कैसी थी, किसी ने फरमाया आपकी रंगत कैसी थी, तो आपने कहा जिसकी तस्कीन से रोते हुए हंस पड़े उस चमक वाली रंगत पे लाखों सलाम। किसी ने पूछा आपका तबस्सुम कैसा था, फरमाया जिसकी तस्कीन से रोते हुए हंस पड़े उस तबस्सुम की आदत पे लाखों सलाम। किसी ने पूछा आपकी मांग मुबारक कैसी थी, फरमाया लैलतुल कद्र में मतला इल फज्र हक मांग की इस्तिकामत पे लाखों सलाम। किसी ने पूछा आपकी आंखें कैसी थी, फरमाया जिस तरफ उठ गई दम में दम आ गया उस निगाहे इनायत पे लाखों सलाम। किसको देखा ये मूसा से पूछे कोई, आंख वालों की हिम्मत पे लाखों सलाम। किसी ने पूछा आपके दंदान मुबारक कैसे थे, फरमाया जिनके गुच्छे से लच्छे जड़े नूर
مل کے ان ستاروں کی نزہت پہ لاکھوں سلام. کس نے پوچھا آپ کی ریش مبارک داڑھی مبارک کیسی تھی؟ فرمایا ریش خوش معتدل مرحمے ریش دل حال آئے ماہ ندرت پہ لاکھوں سلام. کس نے پوچھا آپ کی قد مبارک کیسا تھا؟ فرمایا قد ہے سایہ کہ سایہ مرحمت ذل ممدود رافت پہ لاکھوں سلام. کس نے پوچھا آپ کے بازو مبارک کیسے تھے؟ فرمایا جس کو بارے دو عالم کی پرواہ نہیں ایسے بازو کی قوت پہ لاکھوں سلام. کس نے پوچھا آپ کا ہاتھ مبارک کیسا تھا؟ فرمایا ہاتھ جس سمت اٹھا غنی کر دیا موج بحر سماحت پہ لاکھوں سلام. کس نے پوچھا آپ کے کان مبارک کیسے تھے؟ فرمایا دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان کان لالے کرامت پہ لاکھوں سلام. کس نے پوچھا آپ کی انگلیاں مبارک کیسی تھیں؟ فرمایا نور کے چشمے لہرائے دریا بہے انگلیوں کی کرامت پہ لاکھوں سلام. کس نے پوچھا آپ کی کلائیاں مبارک کیسی تھیں؟ فرمایا کعبہ تینوں ایمان کے دونوں ستو سائرین رسالت پہ لاکھوں سلام. اور چلتے چلتے آپ نے اختتام اس شعر پر کیا کل قیامت کا دن ہوگا سوا لاکھ کم و بیش انبیاء سامنے ہوں گے اور اعلیٰ حضرت کو سارے ملائکہ بولیں گے امام احمد رضا وہ سلام جو تم نے دنیا میں لکھا تھا. مدینے گنبد خضرا سامنے ہے اب پڑھ کر سناؤ تو میں وہاں پر تڑپ کر بولوں گا مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. اس شعر کے اوپر اپنی گفتگو کا اختتام علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کہا تھا ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو خون بھی نہ ہو بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو تم بھی نہ ہو خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے دشت میں دامنے کوسار میں میدان میں ہے چین کے شہر مراکش کے بیابان میں ہے اور پوش کا مسلمان کے ایمان میں ہے چشم اقوام یہ نظارہ ابد تک دیکھے اور رفعت شان رفعنا لکا ذکرت دیکھے. آمین.